जी तो गाइस शुरू करते हैं आज की डियो स्टोरी। और यह स्टोरी भी आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। ज़रबीनी कॉलेज के लिए तैयार होकर गाड़ी में बैठ चुकी थी। ड्राइवर सीट पर हवेली के सबसे काबिल भरोसा आदमी बैठे हुए था। इसे हवेली से बाहर पढ़ने जाने की इजाज़त बहुत मिन्नतों के बाद मिली थी। इनके दुश्मन इतने थे कि इसके बाप और भाई इसे बाहर भेजने से भी डरते थे, मगर पढ़ना इसका ख्वाब था। बचपन में ही इसकी वालदा का इंतकाल हो चुका था। अब्दुल्ला गर्दजी की वो वाहिद बेटी थी, जबकि एक बेटा इससे बड़ा था, अतहर गिरदानी। चले अंकल, वो मध्यम आवाज़ में बोली और ड्राइवर ने गाड़ी स्टार्ट की। इसकी गाड़ी के पीछे एक गार्ड की गाड़ी भी जाती थी। बीबी जी, यहाँ से रास्ता बंद है क्या? घर चले? नहीं, आज मेरी इम्पोर्टेंट क्लास है, आप दूसरे रास्ते से लें। बीबी, पर वो हाना के इलाकों में आता है, मेरा जाना ज़रूरी है। कौन सा? वो हमारे इंतज़ार में बैठे हैं। मेरे सर मुझे बहुत डांटेंगे अगर मैं नहीं गई तो, वो परेशानी से बोली तो ड्राइवर ने गाड़ी दूसरे रास्ते पर घुमाई। जैसे ही इनकी गाड़ी दूसरे इलाके से गुजरने लगी, वहाँ के सरदार आरफ खान को इस बात की खबर पहुँच गई। वो अपनी गाड़ी लिए इसी रास्ते पर पहुँच कर बीच रास्ते में अपनी गाड़ी लगा चुका था। बीबी जी, सामने आरफ खान की गाड़ी खड़ी है। नहीं लालो का मत कहें, कुछ बात बहुत बढ़ जाएगी, आप गाड़ी घुमा लें। नहीं घुमा सकते, इनकी गाड़ियाँ पीछे भी खड़ी हैं। आरफ खान बहुत जालिम इंसान है, ड्राइवर ने साइड मिरर से देखते हुए कहा। आरफ खान की स्याह लैंड क्रूज़र इसी रास्ते पर खड़ी थी। वो गाड़ी से उतरकर इनकी गाड़ी की तरफ आया और ज़रमीनी की तरफ शीशे बजाया। ज़रमीनी ने डरते डरते शीशा नीचे किया। लगता है आप लोग रास्ता भूल गए हैं, कहे तो मैं बता दूं, वो अपनी मूंछों पर हाथ फेरते हुए बोला। ज़रमीनी को इसके चेहरे से खौफ आया। आप हमें जाने दे साहब, ड्राइवर बोला। पीछे गार्ड्स की एक गाड़ी थी, मगर इसके साथ गार्ड की 4 गाड़ी मौजूद थी। वो फंस चुके थे। आप मेहमान हैं हमारे, हाथन मदारत के बगैर कैसे जाने दें? वो मुस्कुराते हुए दिखाई मजे से बोलते ऐसे तबाजो था। हमें जाने दें, मुझे कॉलेज के लिए देर हो रही है। हमारे इलाके से गर्दनीन का गयाना मना है, पर आप आ ही गए हैं तो आपको कैसे जाने दें? क्योंकि मैं नहीं चाहते कि बात आगे बढ़े और पंचायत तक जाए। प्लीज़ बीबी जी, मैं अभी साहब को कॉल मिलाता हूँ। ड्राइवर बोला तो वो कहक लगाकर हंसा। इसकी ब्राउन आंखें ज़रमीनी की इसी आंखों से टकराई। साहब जी जब तक आएंगे हम इन्हें यह रकमलाल बनाकर साथ ले जा चुके होंगे। आज तो जाने दे रहा हूँ, क्योंकि खान औरतों की इज्जत करते हैं। वो गाड़ी पीछे हुई और ज़रमीनी की आरब पर बहुत अजीब लगा। इसी रास्ते में रोककर इसे जाने का कह रहा था। ड्राइवर ने लम्हे की भी देर किए बिना गाड़ी आगे बढ़ाई। ज़रमीनी ने बाहर झांका, जहाँ वो उसे देखते हुए दिलकशी से मुस्कुरा रहा था। फजल बख्श, इसने अपने ख़ानदानी मुलाजिम को बुलाया। जी साहब, ये लड़की इनके घर की वाहिद औरत है, आज से पहले इसे देखा नहीं कभी। साहब, इन्हें कोई हवेली से बाहर नहीं जाने देता, दुश्मनी की वजह से। बहुत मुश्किल से इन्हें कॉलेज की इजाज़त मिली है। वो बोलने लगा तो अरब की गहरी सोच में डूब गया। ऐसे लोग अमूमन अपने दुश्मनों की खबर रखते थे। यानी शहजादी जिसे कैद किया है, इंटरेस्टिंग। नाम क्या है? ज़रमीने नाम है इनका, ज़रमीने गर्दनी। हमारे दुश्मन जान, बहुत जल्द मुलाकात होगी। 7 पर्दों में छिपा कर रखे हैं तुम्हारे घर वालों ने, मगर बेसुदा। अब मेरी नज़रों में आ चुकी हो तुम। वह ख्यालों में इससे मुखातिब हुआ और चेहरे पर ग्लासेस लगाते हुए बोला। इसका दिमाग बहुत तेज़ी से काम कर रहा था। ये पर्दा हटा दो, ज़रा मुखड़ा दिखा दो। कॉलेज में आई नई लड़की ने इसे सामने से जाते देख जुमला कसा। ज़रमीनी ने अपनी चादर को मज़ीद मुट्ठी में जकड़ा, कंधे पर बैग डाले, कॉलेज यूनिफॉर्म में मबलूस वो चादर से खुद को ढांपे हुई थी। हम प्यार करने वाले हैं, कोई गैर नहीं। अब की बार इसने दूसरे दोस्त के हाथ पर ताली मारते कहा। वो दोनों अभी कॉलेज में नहीं थे, जब ही इनके खानदान से वाकिफ नहीं थे। वो अपनी दोस्त के साथ सोच चलने लगी, तेज चलने लगी कि वही लड़का इसका रास्ता रोककर सामने आ गया। इसके चेहरे पर खौफ के आसार नुमाया हुए। आज से पहले किसी ने इसके सामने नजरें उठाने की जरूरत नहीं की थी, और अब ये लड़का इसका रास्ता रोके खड़ा था। तुम जानते नहीं हो शायद ये किसकी बहन है? इसकी दोस्त सारे ने लड़के को डराना चाहा। भाई को भी देख लेंगे, पहले इन्हें तो देख लें। वो खबात से आंखें मारते हुए बोला। ज़रमीनी का कपकपाता हाथ सारे के हाथ में था। सारा भी खुद डरी हुई थी। इस लड़की की हिम्मत इन दोनों के चेहरे को पर सर देखकर बढ़ चुकी थी। वह एक कदम आगे बढ़ा। हमें भी दिखाओ ये चादर में क्या छुपाया हुआ है, चेहरा तो हसीन है। वह इसकी गर्द गोल गोल चक्कर लगाने लगा। ज़रमीनी की ज़बान गंग हो चुकी थी।
اس کا جسم بھی سن ہو گیا، آنسو بھی کسی وقت آنکھوں سے جھلکنے کو بےتاب تھے۔ عارف آج خاص طور پر اسے دیکھنے کے لیے اس کی کالج آیا تھا۔ یہاں کی ڈونیشن کا آدھا حصہ وہ خود دیتا تھا۔ وہ محض زرمینی کے بارے میں مزید معلومات لینے ان کے ڈپارٹمنٹ میں پہنچ چکا تھا، مگر سامنے کا منظر اس کے لیے ناقابل قبول تھا۔ اس لڑکے کو زرمینی کے قریب دیکھ کر نہ جانے کیوں اسے شدید غصہ آیا۔ وہ ایک جست میں آگے بڑھا اور اس لڑکے کا گربان پکڑ کر پیچھے دھکیلا۔ وہ لڑکا اس جھٹکے کے لیے تیار نہیں تھا جب ہی زمین پر گرا۔ عارف کو دیکھ کر اس کی رنگت اڑ چکی تھی۔ عارف بھائی، میں شایان آپ کے دوست کا بھائی، اس نے ڈرتے ڈرتے کہا۔ عارف کی جسامت کے آگے وہ کچھ بھی نہیں تھا۔ ہمت کیسے ہوئی نظر اٹھانے کی؟ کالج ہے یہ، عارف نے کہتے ہوئے اس پر موقعوں کی برسات شروع کر دی۔ زرمینی کی چیخ برآمدہ ہوئی، آنسو پلکوں کی باڑ توڑے نیچے گرنے لگے۔ عارف اس کے سنے بغیر اسے مارے جا رہا تھا۔ کچھ لڑکے وہاں آ چکے تھے مگر کسی نے بھی عارف خان کی طرف بڑھنے کی جرات نہیں کی کیونکہ وہ انجام سے واقف تھے۔ شایان کے چہرے پر خون جم چکا تھا۔ زرمینی، وہ مر جائے گا، روکو اس انسان کو، سارے نے اسے دھوکہ دیا۔ ہوش میں لانا چاہا۔ زرمینی نے اس جنونی انسان کو دیکھا جو اس لڑکے کو مار ہی دیتا، وہ بھی اس کی وجہ سے۔ چھوڑیں اسے، جان لگی کیا؟ اتنی دیر میں وہ پہلی بار بولی تھی۔ عارف اس کی مدھم آواز پر رکا اور شایان کا گربان پکڑ کر اس کے سامنے لایا۔ معافی مانگو اس سے۔ وہ داڑا، اس کی ضرورت نہیں، پلیز یہاں تماشا مت کریں۔ وہ سرخ چہرے لیے ارد گرد کے لوگوں کے ہجوم دیکھتے ہوئے بولی۔ سب کی نظریں اس پر ہی تھی، سب جانتے تھے کہ ان دونوں کے خاندان میں دشمنی چلی آ رہی ہے۔ پھر عارف کے ایسے رد عمل سب کے لیے حیران کن تھا۔ میں نے کہا معافی مانگو، اس کی حالت پر رحم کھائیں۔ بغیر عارف دوبارہ داڑا۔ شایان نے نقاہت کی وجہ سے بولا، ابھی نہیں جا رہا تھا، معاف کر دے باجی۔ وہ باقاعدہ ہاتھ جوڑ کر بولا۔ عارف نے اسے جھٹکے سے نیچے چھوڑا۔ چلو میرے ساتھ۔ اسے حکم دے کر اس کا ہاتھ اپنی چادر سے لپٹ کر وہ پرنسپل کے آفس میں آیا۔ نازک سی زرمینی کو منع کرنے کا موقع بھی نہیں ملا، وہ اس کے ساتھ کھینچتی چلی گئی۔ وہ بغیر کسی کی اجازت کے آفس میں داخل ہوا۔ پرنسپل اسے دیکھ کر بکھلا چکا تھا۔ عارف سر، آپ یہاں؟ وہ اپنی جگہ سے اٹھا۔ آپ کے کالج میں لڑکیوں کے ساتھ ایسا رویہ رکھا جا رہا ہے، لڑکے انہیں چھیڑ رہے ہیں، حالت دیکھیں اس کی۔ جانتے نہیں شاید آپ یہاں ڈونیشن بھی دیتا ہوں تو یہاں پر تعلیم بھی دی جا رہی ہے۔ سر وہ غلطی ہوگی کسی سے، سب کو پتہ ہے کہ یہ اطہر گردانی کی بہن ہے۔ وہ حیران تھا کہ ان خاندان کی دشمنی کے باوجود کس طرح اس کے لیے پریشان ہو رہا تھا۔ سر، اس کی بہن کی عزت کرنا ضروری نہیں، یہاں جتنی لڑکیاں آ رہی ہیں سب اہم ہیں۔ میں آئندہ یہ سب برداشت نہیں کروں گا۔ آپ جائیں، میک شور کریں کہ کسی کو بھی اس معاملے کا پتہ نہیں چلے۔ ان کا نام کہیں نہیں آنا چاہیے۔ اس کا رعب ہی ایسا تھا کہ ادھر عمر پرنسپل کی بھی سیٹی گم ہوگی۔ زرمینی نے ایک نظر سے دیکھا جو اس وقت کسی مسیحا سے کم نہیں لگ رہا تھا، ورنہ وہ اس لڑکے کے سامنے بے ہوش ہو جاتی۔ پرنسپل فوراً سے آفس سے باہر گیا۔ عارف اس کی جانب پلٹا۔ اس کے ہاتھوں پر مارنے کی وجہ سے زخم کے نشان تھے جبکہ پیشانی پر بال بکھرے ہوئے تھے۔ زرمینی کا چہرہ آنسو سے تر تھا، وہ لب بیچ کر رہ گیا۔ اس کی جگہ کوئی بھی لڑکی ہوتی وہ یہی کرتا، یہ بات وہ اپنے دل کو سمجھا رہا تھا۔ کیوں رو رہی ہو تم؟ وہ سختی سے بولا۔ آپ کی وجہ سے اتنے لوگ مجھے دیکھ رہے تھے، سب اب باتیں بنائیں گے۔ وہ لڑکا مر جاتا پھر تمہیں اس لڑکی کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں۔ لوگ صرف باتیں بنا سکتے ہیں، کوئی ان سے تمہاری مدد کو آگے نہیں بڑھا تھا۔ مجھے روتی ہوئی لڑکی نہیں پسند۔ یہ گن رکھو اور جہاں کوئی مسئلہ کرے اس سے مار دینا۔ اس نے جیب سے گن نکال کر اس کے ہاتھ میں تھمائی۔ زرمینی نے اسے ہاتھ میں لیتے ہی خود سے دور اچھال دیا۔ عارف نے اسے گھور کر دیکھا۔ مجھے نہیں چلانی آتی، میں سکھا دوں گا، یہ بندوق ہی ہمارے خاندانوں کی شان ہے، تمہیں بھی سیکھ لینی چاہیے، کبھی مجھ پر ہی چلانی پڑ جائے۔ میں یہ نہیں سیکھوں گی، وہ بزد ہوئی۔ میں میرے بھی سکھا دوں گا۔ ایک قدم اس کے نزدیک آیا۔ زرمینی کے گلے کی گلٹی ابھر کر مدھم ہوئی۔ اس کی بیباک آنکھیں زرمینی کو خوف زدہ کر رہی تھی۔ ایسی کی ٹھنڈ میں بھی اس کی پیشانی پر پسینہ آنے لگا۔ آپ جائیں اب، لالو کو پتہ چلا کہ آپ نے میری مدد کی ہے تو اچھا نہیں ہوگا۔ وہ اپنے بھائی کو جانتی تھی جب ہی بولی، تمہیں میرا شکریہ ادا کرنا چاہیے تھا مگر بھلائی کا زمانہ ہی نہیں، تمہارے بھائی کو بھی دیکھ لیں گے، آپ میرے بھائی کے بارے میں کچھ مت کہیں۔ اس نے انگلی اٹھا کر اسے دھمکی دی۔ گڈ، یہ ایٹیٹیوڈ مجھے پسند آیا۔ بھائی کے معاملے میں ہمت جاگ اٹھی، اتنی اپنے لیے بھی کر لیا کرو ورنہ کہو گی تو میں خود تمہاری حفاظت کرنے چلا آؤں گا۔ وہ اسی کی طرف جھک کر بولا تو زرمینی نے آنکھیں میچ لی۔ اس سے قد اور عمر دونوں میں قدرے چھوٹی تھی۔ اس نے یہ نہیں پوچھا وہ کیوں آ گیا۔ اس کی آنکھوں میں دیکھنا زرمینی کے بس کی بات نہیں تھی۔ جب ہی آنکھیں بند کی،
आंखें खोल लो, बंद करने से खतरा नहीं टलेगा। उम्र जैसा खतरा तो किसी चीज से नहीं टल सकता। इस पर जफर करते हुए वो पीछे हुआ, आंखों के जरिए इसका एक एक नक्श जहन में बसाया। वो अपनी गन उठाकर दरवाजे की जानब बढ़ा। सरमी ने दरवाजे की जानब देखा। इसे ये शख्स इंतहाई मगरूर लगा था, मगर आज वो इसके काम आया था। ऐसा ना मुझे देखो सीने से वो गाना, ऐसा ना देखो मुझे सीने से वो गाना आधा गनगनाते हुए इस पर एक मानी हैज नजर डाला जा चुका था। बदतमीज खान, वो ज़हरे लब बड़बड़ाई। तुम कैसे आ गई आज? सारा हैरान सी बोली। वो कभी किसी पिकनिक ट्रिप पर नहीं जाती थी, हत्या कि वो किसी के घर भी नहीं जाती थी। मैंने लालो को मना लिया, इसके सामने थोड़ा बहुत रोना शुरू किया तो मान गए। मुझे ये ट्रिप मिस नहीं करनी थी। कॉलेज के चंद ही साल तो बच्चे हैं। जर्मनी के चेहरे पर ट्रिप पर जाने की खुशी थी। वो लोग यहाँ 1 घंटे के रास्ते पर बनी झील सैफ अल मलूक पर जा रहे थे। जर्मनी कभी ऐसी जगह पर नहीं गई थी। मैं तो गई हूँ पहले, बहुत खूबसूरत झील है, तुम भी देखना। सारा खुशी से इसके गले मिलते बोली। सब बस में सवार हो चुके थे। ठंड के बायस जर्मीनी ने खुद को चादर में छिपाया हुआ था, जबकि हाथों में दस्ताने मौजूद थे और सर पर टोपी। वो अपनी उम्र से बहुत कम और क्यूट लग रही थी। सारे रास्ते खुशी खुशी बातें करते हुए गई थी। बस जैसे ही अपनी जगह पर रुकी, सब एक एक करके नीचे उतरने लगे। यहाँ के बारे में कहानी मशहूर है। सैफुल मलूक शहजादा था जो एक परी से प्यार करता था। परी और वो यहाँ मिलते थे, मगर एक जिन ने इन दोनों को जुदा कर दी। यहाँ पर इनके साए रातों को देखे जाते हैं। सारे ने जर्मीनी को कहा कि इन दोनों की मोहब्बत की गवाह ये झील है शायद। जर्मीनी मुस्कुराई। इसके नज़दीक इन दोनों की मोहब्बत जुदा होकर भी अमर हो चुकी थी। जर्मीनी नीचे उतरी, सामने मौजूद स्याह पराडो के साथ आरिफ खान को देख लगाए खड़े देखकर टटकी। वो ब्राउन स्वेटर, शर्ट और पैंट में मबलूस अपने आम दिनों वाले हुलिये में से कदरे मुख्तलिफ और हैंडसम लग रहा था। झील सैफ अल मलूक का शहजादा जो परी को चाहता, या शायद वो जिन था जो कहानी बदल देता। वो परी, वो तो यकसर सबसे अनजान थी। आरब ने इसे देखा तो इसकी जान बढ़ा। चले यहाँ से, आगे का सफ़र हम दोनों खुद करेंगे, इसने कहा। तो जर्मीनी ने हैरानी से इसे देखा। मैं आपके साथ क्यों जाऊँगी? मैं यहाँ कॉलेज ट्रिप पे आई हूँ, मैं सारा के साथ रहूँगी। सारा अपना एंजॉय करेगी और तुम मेरे साथ चलोगी। ज़्यादा बोलो तो सबके सामने उठा कर ले जाऊँगा। वो जानती थी वैसे कल गुजरेगा। जब ही बेबसी से दिखने लगी, लाला को पता चल गया तो वो छोड़ेंगे नहीं आपको, आपके साथ नहीं जा सकती। इसका लहजा अटल था। आरब ने इसकी हिम्मत को दाद दी। तुम्हें हिम्मत करने का कहा था, पर मेरे सामने नहीं। सब कुछ देख लूँगा मैं, तुम्हारे लाला को भी कोई बताएगा तो पता चलेगा। अब चलो। इसकी एक ना सुनते इसकी कलाई थाम कर वो इसे अपने साथ ले जाके जा चुका था। सारा ने इसे रोकने की कोशिश नहीं की, क्योंकि वो इसके गुस्से से वाकिफ थी। वो अब जर्मीनी के लिए दुआ ही कर सकती थी। आप ऐसे मुझे नहीं ले जा सकते, डरा धमका कर। तो बिल्कुल भी नहीं। तो क्या करोगी? इसने जर्मीनी को कदर सुनसान जगह पर लाकर पेट से लगाकर कहा। जर्मीनी ने इसके हाथ पर अपने दूसरे हाथ से नाखून गाड़ दिए तो इसकी गिरफ्त मजबूत बड़ी आहत। जंगली बिल्ली या छोटे मोटे हमलों से मेरा कुछ नहीं होता, शेरों का कुछ मुख्तलिफ तुम इस्तेमाल करोगी तो शायद कुछ हो जाए। अपनी नज़रों के वार से हाँ तुम घायल कर सकती हो। इसकी झील जैसी आंखों में झांकते अरब ने कहा। जर्मनी का दिल धड़का, चेहरे की रंगत बदली। मैं आपके बारे में लाला को बता दूंगी, वो जान से मार देंगे आपको। तुम ही जिम्मेदार होगी और तुम कभी अपनी वजह से किसी को मौत नहीं देना चाहोगी, ये मैं जानता हूँ। वैसे तुम इतनी ही छोटी हो या लगती हो? स्कूल जाने वाली उम्र में कॉलेज में आ गई हो क्या? जी नहीं, मैं पूरी 18 साल की हो चुकी हूँ, इसने गदर अकाड़ कर कहा। वो हमेशा से अपनी उम्र और कद को लेकर जज्बाती हो जाती थी। उफ, फिर भी छोटी लगती हो। आओ तुम्हें कुछ दिखाता हूँ। इसे पकड़कर वो झील की दूसरी तरफ ले आया। बीच में रास्ता ठीक नहीं था, इसे अपने साथ लगाए वो दूसरी जगह पहुंचा। जर्मनी ने सामने का मंजर देखा तो गंगरेगी। झील का पानी ठहरा हुआ था और इर्द गिर्द छोटे पहाड़। ये बहुत खूबसूरत है, वह सामने देखते हुए बोली। हाँ, बहुत ज़्यादा। उसके चेहरे को देखने लगा। जर्मनी चबकी। आप मुझे वापस छोड़ाएं। रुको, तुम जिंदगी अब तक गुजारती आई हो, आज मेरे साथ जियोगी। तुम परी हो यहाँ के, और आप क्या जिन हैं? वो ज़फ़िया बोली। जो तुम समझो। खुद को मुझसे अलग किया तो जिन, वरना शहज़ादा बनकर रहूँगा। वो पैंट की जेब में हाथ डालते हुए बोला। कुछ देर बाद इसके आदमी यहाँ टेबल लगा चुके थे। मुझे जाने दे प्लीज़, मेरे साथ डिनर करो और फिर चली जाओ। वो आराम से बैठते हुए बोला। इस ज़िद्दी शख्स के आगे वो हार मानते हुए गहरी सांस खारिज करते बैठ गई। अब वो इसे स्टिक के छोटे पीस काट कर दे रहा था। जर्मनी ने बहुत इसका अंदाजा लगा। आखिरी बार इसे अपने घर वालों के साथ खाना खाए 1 हफ्ता हो चुका था। जब तक इसका भाई घर आता था
وہ سو جاتی تھی یہ سکون بھرا منظر اسے لطف اندوز کر رہا تھا. وہ چھوٹی چھوٹی باتیں بھی کھانے کے ساتھ کر رہا تھا. زمینی کے چہرے پر مسکراہٹ چھائی ہوئی تھی. دھیرے دھیرے محبت اس پر مہربان ہو رہی تھی. آپ کیوں کال کرتے ہو؟ مجھے کسی کو پتہ چل گیا تو وہ پریشانی سے بولی. کیونکہ مجھے تمہاری آواز سننی ہوتی ہے. تمہیں اٹھاؤں گا تو کالج آ جاؤں گا. تم نہیں اٹھاؤ گی تو کالج آ جاؤں گا. میں کالج جانا ہی چھوڑ دوں گی. وہ تب کر بولی. میں گھر آ جاؤں گا. آپ کو ذرا ڈر نہیں لگتا کسی سے؟ ہمیشہ کی طرح ایک ہی سوال. نہیں لگتا. پیار کیا تو ڈرنا کیا؟ وہ کہہ کے لگا کر ہنسا. زرمینی اور اس بات کرتے ہوئے 1 مہینہ ہونے کو تھا. وہ اکثر اس کے لیے چھوٹے تحائف دیتا تھا جب تک وہ گھر نہیں پہنچ جاتی تھی. کسی اور کی گاڑی میں اس کا پیچھے کرتا تھا. شروع میں زرمینی نے کال نہیں اٹھائی مگر وہ ڈیپ بنا اسے کال کرتا رہا. زرمینی جو توجہ اور محبت پر ترسی ہوئی تھی اس کی توجہ پا کر کھل اٹھی تھی. اطہر اور عبداللہ صاحب تو کہیں دن شہر میں بزنس کی وجہ سے گزارتے تھے جبکہ وہ اکیلی حویلی میں ادھر سے ادھر پھرتی رہتی. وہ ابھی بات ہی کر رہے تھے. آندھی طوفان بنا کمرے میں داخل ہوا. کس سے بات کر رہی ہو؟ وہ کرایا. زرمینی کے ہاتھ سے موبائل چھوٹ کر نیچے جا گرا. کسی سے بھی نہیں. اطہر نے نیچے گرا موبائل اٹھا کر دیکھا جہاں عارف کا نام جگمگا رہا تھا. موبائل سے ہیلو ہیلو کی آواز آ رہی تھی. اطہر نے موبائل اٹھا کر دیوار پر دے مارا اور اسے بالوں سے گھسیٹتے ہوئے اپنے ساتھ لاؤنج میں لے آیا. کیا ہو گیا ہے؟ کیوں اس طرح سے گھسیٹ رہے ہو؟ اطہر میں کہہ رہا ہوں چھوڑو اسے. عبداللہ گردنی تیز آواز میں بولے. ان کی بیٹی کو آج تک انہوں نے پھولوں کی چھڑی سے نہیں چھوا تھا. اس کی یہ حالت دیکھ کر وہ غصے میں آ چکے تھے. پوچھیں اس سے ہمارے دشمنوں کے ساتھ کیوں رابطہ بحال کیا ہے اس نے؟ عارف خان کے ساتھ کیا رشتہ ہے اس کا؟ اطہر نے زمینی کے بال جھٹکے سے چھوڑے تو وہ زمین پہ گری. اس کی آنکھیں زمین پر جمی ہوئی تھی. عارف جان نے جان بوجھ کر اس تک یہ خبر پہنچائی تھی کیونکہ پچھلے دنوں اطہر کی وجہ سے اسے فصلوں میں خاصا نقصان ہوا تھا. کیا بول رہے ہو؟ یہ ہوش میں تو ہو. کوئی تمہیں کچھ بھی کہے گا تم مان لو گے؟ میں نہیں مانتا بابا جان. مگر یہ اس کالج سے ٹرپ پر بھی ملی ہے. وہ اس کالج میں بھی گیا ہے. اس نے ہمارے یقین کا یہ صلہ دیا. وہ زیر خند لہجے میں بولا. یہ سب کچھ سچ ہے زرمینی؟ عبداللہ گردنی کی بے یقین نظریں زرمینی کی جانب اٹھی. وہ نظریں جھکا رہی تھی. عبداللہ گردنی وہیں رکھے صفحے پر داغی. اس کی جھکی نظریں نادم چہرہ سب کچھ بیان کر رہا تھا. ملازم یہ منظر دیکھ رہے تھے. زرمینی کی یہ حالت دیکھنا کسی کے لیے بھی آسان نہیں تھا مگر اس نے خود یہ سب چنا تھا. میں اس کی جان لے لوں گا. اطہر آگے بڑھا مگر عبداللہ گردنی کی گریدار آواز پر وہی گر گیا. پاگل مت بنو. لوگوں کو کیا جواب دیں گے؟ سب کو ایک اور کہانی مل جائے گی. زرمینی کی شادی تیاری کرو. میرے پاس 1-2 رشتے ہیں. میں ان میں سے ایک کو ہاں کر دوں گا. تب تک کے لیے اسے کمرے میں بند کر دو. دھیان رہے کسی ملازم کے ذریعے یہ بات باہر نہ جائے. زرمینی چپ چاپ پتھرائی نظروں سے اپنی زندگی کا فیصلہ ہوتے دیکھنے لگی. اطہر لب بیچ کر رہ گیا. بابا جان یقین کریں وہ مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے. وہ اتنی دیر میں ملجھے بولی. وہ چاہے یا نہ چاہے ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے. اول وہ لڑکا یہ سب دشمنی کر رہا ہے اور میں اسے کامیاب ہونے نہیں دوں گا. ملازم ان کے حکم پر زرمینی کو ساتھ لے کے جا چکے تھے. اطہر تم کچھ نہیں کرو گے. اس لڑکی کے سامنے زرمینی کی رخصتی ہوگی. تب تک کے لیے اپنے غصے کو قابو میں رکھو. اطہر کو حکم دے کر وہ جا چکے تھے. اطہر مٹھیاں بیچ کر رہ گیا. عارف نے جب زرمینی کے موبائل پر کال کی تو وہ مستقل بند جانے لگا. وہ ایک لمحے کے لیے دیری کیے بنا اس کی حویلی کے پچھلے حصے سے ہوتے ہوئے اس کی کھڑکی کے سامنے موجود تھا. میں ہوں. کھڑکی کھولو. اس کے کہنے پر زرمینی کی رنگت سفید ہوئی. اس نے جھٹ سے کھڑکی کھولی تو وہ اندر آیا. آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ کوئی دیکھ لیتا تو اسی وقت ہنگامہ مچ جاتا. وہ دروازے کی جانب پلٹی اور کنڈی لگائی. عارف نے سر پر پیر اسے دیکھا. اس سے پہلے اس نے کبھی زرمینی کو بکھری ہولی میں نہیں دیکھا تھا. اب بھی اس نے دوپٹے سر پر لے کر سارے بال چھپائے ہوئے تھے. بیبی پنک کرتی اور شلوار میں اس پر نازک سراپا بغیر کسی چادر کے دکھ رہا تھا. چادر کے بغیر اس کی پتلی نازک سی کمر عارف کا دھیان بھٹکا رہی تھی. میں نے سوچا تمہارے اوپر تو 150 پابندیاں ہیں. کیوں نہ میں ملنے آ جاؤں؟ وہ شوخی سے بالوں میں ہاتھ پھیرتے بولا. پلیز آپ نہیں جانتے مجھے کتنی پابندی لگا دی ہے سب نے. وہ میری شادی اس آدمی سے کروانے والے ہیں جسے میں جانتی بھی نہیں. میں آپ کی جان کو خطرے میں نہیں ڈال سکتی تو کیا کسی اور کی ہو کر میری جان نکال دو گی؟ تمہیں لگتا ہے خان کی محبوب کسی اور کی ہو جائے گی؟ تم ابھی اور اسی وقت میرے ساتھ چل رہی ہو. میں گھر سے بھاگ نہیں سکتی. آپ سمجھنے کی کوشش کریں. اب کی بار عارف اس کے نزدیک آیا. اس کا بازو پکڑ کر چھوڑتے ہوئے سختی سے بولا. تمہیں یوں پیچھے ہٹتے نہیں دوں گا. ابھی چل رہی ہوں یا سیدھے راستے سے آ کر سب کا خون بہا کر تمہیں لے کے جاؤں؟ آپ ایسا کچھ نہیں کریں گے. ان دونوں خاندانوں کی دشمنی سے آپ بھی واقف ہیں. کوئی بھی ہار نہیں مانے گا جس کے نتیجے میں انگنت لاشیں گریں گی. وہ خوفزدہ سی بولی. تم چلو میرے ساتھ. میرا بھروسہ کرو ہم بعد میں سب کو ملا لیں گے. اس نے زرمینی کو یقین دلایا. تمہیں ابھی فیصلہ لینا ہے. یا تو میرے ساتھ چلو یا پھر گن سے مجھے مار دو. اس نے جیب سے گن نکال کر اس کے ہاتھ میں تھمائی. زرمینی نے گن دور اچھال دی. وہ جذباتی کم عمر سی لڑکی
महबूब की मौत से डर गई। मैं चलूंगी प्लीज, वो रोते हुए बोली। इसने छोटे से बैग में अपना जरूरी सामान रखा। आरिफ से ले जाने ही आया था जब ही इसने भागने का तमाम प्लान तैयार कर दिया था। यहाँ के कुछ मुलाजिमीन को भी इसने अपने साथ कर लिया। अब गिरदानी खानदान पर मुसीबतों को पहाड़ टूटने वाला था। इनके घर की इज्जत रातों रात इनके दुश्मन के सुपुर्द होने वाली थी। इन दोनों खानदान की दुश्मनी पुरानी थी। आरब की फुप्पो को जरमीनी के चाचा ने जबरदस्ती अगवा करके निकाह किया। पंचायत में बात की तो इस बात को ज्यादा अहमियत ना देते जरमीनी के चाचा और आरब की फुप्पो ने निकाह को सबने कबूल कर दिया। जरमीनी के चाचा अपनी बीवी पर दिन रात जुल्म करते थे। ये बात खान हवेली में भी पहुंच चुकी थी, मगर वो पंचायत में अपनी बेटी से दस्तबरदार हो चुके थे। एक दिन आरब की फुप्पो को चाचा ने नशे की हाल में बहुत मारे कि बेहोश होगी, फिर वो खुद सीढ़ियों से गिरकर मर गए। आरब की फूफी को वापस हवेली भेज दिया गया, मगर इनके चेहरे और जिस्म में मौजूद निशान इस खानदान की दुश्मनी को बढ़ावा दे चुके थे। इन सब में इनका बच्चा भी ज़ाया हुआ था। इन दोनों का निकाह आरब खान के कुछ दोस्तों की मौजूदगी में हो चुका था। जरमीनी को लेकर वो सीधा हवेली आया, जहाँ इसके निकाह की खबर पहले ही पहुंच चुकी थी। जरमीनी के हाथ अपने हाथ में थामे वो हवेली का दरवाज़ा अबूर करके अंदर आया, जहाँ ज़रफ़शान बेगम इसकी माँ इसकी मुंतज़िर थी। तुम दुश्मनों की लड़की ब्याह लाई हो, तुम्हें ज़रा ख्याल नहीं आया कि वो हमारे दुश्मन हैं। अम्मा, अभी मुझे कोई बात नहीं करनी क्योंकि मैं अभी थका हुआ हूँ। आप सुन लें, ये मेरी बीवी है और बस। आज से इसका यही हवाला है। वो जरमीनी को साथ लिए सीढ़ियाँ चढ़ते हुए अपने कमरे में आ गया। आपकी मम्मा को मैं पसंद नहीं आई शायद, वो नर्वस सी उंगलियां मोड़ते हुए बोली। आरब खुशी से सरशार था। जिस पप्पा को इसने अपने बचपन में रोते तड़पते देखा था, आज इनका बदला इस हवेली की बेटी से लेने वाला था। तुम बहुत अच्छी हो, पसंद आ जाओगी जैसे मुझे आ गई। आरब ने इसके बालों में गहरी सांस भरी। आरब प्लीज़, ये सब बहुत जल्दी है। सबको हवेली मेरे बारे में पता चल चुका होगा। हम तो क्या हुआ, अब तो मेरी बीवी हो, बस यही याद रखो। जल्दी नहीं है, सब कुछ ठीक है। इसने जरमीनी की कमर को अपने हाथ में जकड़ा, पर आरब ने इसके लबों पर उंगली रखी। शी, तुम सिर्फ मेरी धड़कनें सुनो और तुम्हें तुम्हारी। वो जरमीनी के चेहरे पर जगह इस पर अपनी शिद्दत दिल लुटाने लगा। जरमीनी भी इसकी पनाह में सब कुछ भूल चुकी थी।